अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तैमूर मुल्क ने गर्म जोशी से उनके साथ मुसाफा करते हुए कहा, मैं आपके साथियों का खैर मकदम करता हूँ। अब्दुल अजीज ने सवाल किया, सुल्तान कहाँ है? सुल्तान कहाँ है? तैमूर मुल्क ने चंद अफसरों की तरफ देखते हुए सवाल दोहराया, सुल्तान कहाँ है? वो एक दूसरे से हैरान होकर पूछ रहे थे। एक अफसर ने चट्टान की तरफ इशारा करते हुए कहा, वो ऊपर एक पत्थर के साए में बैठे हुए हैं, आइए मैं आपको उनसे मिलवाता हूं। ताहिर के चंद दोस्त और सुल्तान की फौज के चंद अफसर चट्टान पर चढ़ने लगे। सुल्तान एक पत्थर पर सर रखकर गहरी नींद सो रहे थे। तैमूर मुल्क ने उनका बाजू पकड़कर जगाने की कोशिश की, लेकिन ताहिर ने जल्दी से आगे बढ़कर उसे रोक दिया। नहीं, ऐसे मर्द मुजाहिद की नींद बहुत कीमती है, खुदा मालूम कितने दिनों के बाद सोए हैं। तैमूर मुल्क ने कहा, तोलाई खान की फौज यहां से सिर्फ 4 मनाजिल के फासले पर है, हमें जल्दी कूच करना है। अली जा, उठिए। तैमूर मुल्क ने उनका बाजू पकड़कर आहिस्ते से हिलाते हुए कहा। जलालुद्दीन ख्वाजम ने आंखें खोली और उठकर बैठते हुए कहा, तैमूर, कभी तो मुझे आराम करने दिया करो। अली जा, तोलाई खान का लश्कर हमसे ज्यादा दूर नहीं। तो तुम्हारे ख्याल में मुझे इस बात का ख्याल नहीं था? मुझे कई दिनों के बाद एक पहर आराम के लिए मिला था, वो भी तुमने जाया कर दिया। मुझे पानी पिलाओ। एक अफसर ने अपनी झागल पेश की। जलालुद्दीन पानी के चंद घूंट पीने के बाद उठकर खड़े हो गए। ताहिर और उनके साथियों ने उनसे ज्यादा बारूद शख्सियत पहले कभी नहीं देखी थी। वो सचमुच एक चट्टान थे। सुल्तान ने पूछा, ये फौज कहां से आई है? तैमूर मुल्क ने जवाब दिया, बगदाद से। बगदाद से? तो खुदा ने मेरी दुआएं सुन ली। अब हम दुनिया की ताकत का मुकाबला कर सकते हैं। अगर बगदाद के लोग बेदार हो गए तो मुझे यकीन है कि तमाम आलम इस्लाम जाग उठेगा और हम जमीन के आखिरी कोने तक इस वहशी कौम का मुकाबला कर सकेंगे। सुल्तान आसमान की तरफ देख रहे थे और उनकी आंखों में तशक्कुर के आंसू थे। इस फौज का सालार कौन है? तैमूर मुल्क ने ताहिर की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये हैं, इनका नाम ताहिर बिन यूसुफ है। ये वही हैं जिन्होंने कोकंद से फरार होते वक्त मेरी जान बचाई थी। मैंने आपको बताया था कि बगदाद में एक नौजवान हमारे लिए बहुत कुछ कर रहा है, ये वही है। जलालुद्दीन ख्वाजम ने ताहिर के साथ निहायत गर्मजोशी से मुसाफा करते हुए कहा, अकाबों की दुनिया में आराम और नशेमंद नहीं होते। मेरे साथ रहते हुए आपको ऐसी चट्टानों पर सोने का आदी होना पड़ेगा। मैं इस जगह बैठकर आपकी लड़ाई का ढंग देख रहा था। आपके बाद सिपाहियों को सख्त तरबियत की जरूरत है, ट्रेनिंग देने की बहुत ज्यादा जरूरत है। चंद जाने से बेफायदा जोश की वजह से जाया हुई। एक नौजवान से मैं मुतासिर हुआ हूं, वो बिल्कुल एक अरब की तरह लड़ रहा था। उसका घोड़ा आधा सफेद और आधा काला था और पिछली टांग में तीर लगने की वजह से वो थोड़ा थोड़ा लंगड़ा भी रहा था। मैं उसे शाबाश देना चाहता हूँ। तैमूर मुल्क ने कहा, वो यही है, मैं इनका घोड़ा देख चुका हूँ। जलालुद्दीन ख्वाजम ने कहा, मैं तुम्हें मुबारकबाद देता हूं और अपने 3 बेहतरीन घोड़ों में से एक आज तुम्हें दूंगा। तैमूर मुल्क ने कहा, ताहिर, तुम कितने खुश नसीब हो। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तुम्हारे बाप को अपनी तलवार दी थी और ख्वाजम के मुजाहिद आजम ने तुम्हें अपना घोड़ा दिया है। जलालुद्दीन ख्वाजम ने कहा, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की तलवार है। हाँ, इनके बाप को सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बहादुरी के सिले में अपनी तलवार दी थी। क्यों ताहिर, वो तलवार अपने साथ लाए हो या इस दफा भी बगदाद में छोड़ाए हो? ताहिर ने जवाब दिया, वो तलवार इस वक्त मेरे पास है और मैंने आज उसे पहली बार इस्तेमाल किया है। जलालुद्दीन ख्वाजम शाह ने कहा, मैं देख सकता हूँ। ताहिर ने तलवार निकालकर पेश कर दी। सुल्तान ने दस्ते पर सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का नाम देखकर तलवार को बोसा देते हुए कहा, खुश नसीब है वो बेटा जिसके बाप ने इतना बड़ा इनाम हासिल किया था। काश मेरा बाप भी ख्वाजम का शहंशाह होने की बजाय इस अव्वल अज़्म मुजाहिद की फौज का एक सिपाही होता और मैं भी तुम्हारी तरह इस पर फख्र कर सकता। ताहिर ने कहा, अगर आप कबूल फरमाए तो मैं ये तोहफा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। शुक्रिया, लेकिन मैं इसका मुस्तहिक नहीं और मैं आज ये देख चुका हूँ कि तुम इसका हक अदा करना जानते हो। सुल्तान ने यह कहते हुए तलवार वापस कर दी। फौज कूच के लिए तैयार हुई तो सुल्तान ने कहा,
طاہر تم بغداد کی طرف ہماری رہنمائی کرو گے؟ بغداد؟ طاہر نے حیران ہو کر سوال کیا۔ ہاں بغداد۔ خلیفہ کے طرز عمل میں اس کی غیر متوقع تبدیلی کے بعد مجھ پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ خود ان کی خدمت میں حاضر ہو کر ان کی رہی سے یہ غلط فہمیاں دور کروں۔ مجھے یہ امید ہے کہ وہاں چند دن قیام کر کے ہم مصر، شام اور عرب کے ممالک کی اعانت سے ایک بہت بڑی فوج تیار کر سکیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو روانہ کرنے سے پہلے خلیفہ نے منگولوں کے خلاف اعلان جہاد کر دیا ہوگا۔ طاہر غم کے لہجے میں جواب دیے، آپ کو غلط فہمی ہوئی۔ بغداد سے میرے ساتھ آنے والے رضاکاروں کو حکومت باغی قرار دے چکی ہے۔ میں خود قید خانے سے فرار ہو کر آیا ہوں۔ بغداد سے صرف 1000 آدمیوں نے میرا ساتھ دیا تھا اور یہ باقی رضاکار ہمارے ساتھ راستے کے شہروں میں شامل ہوئے۔ سلطان نے اپنے ہونٹوں پر ایک مغموم مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میری دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی، لیکن میں مایوس نہیں، کیونکہ اللہ کی ذات سے مایوس ہونا نا امیدی ہے، کفر ہے اور موت ہے۔ تمہاری آمد اس بات کا ثبوت ہے کہ باہر کے مسلمان ہمارے مصائب کے متعلق بے پرواہ نہیں۔ وہ وقت بھی آئے گا کہ تمام عالم اسلام اس فتنہ عظیم کے مقابلے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں گے، اور میں اس وقت تک اپنا فرض ادا کرتا رہوں گا۔ جہاں تک ہو سکے گا میں عالم اسلام کی حفاظت کا ذمہ دار اپنے کندھوں پر اٹھاتا رہوں گا، بوجھ اٹھاتا رہوں گا، جب تک منگول تاتاریوں کے گھوڑے میرے لاش کے اوپر سے نہیں گزر جاتے۔ میں ہر قدم پر ان کا مقابلہ کروں گا۔ میں دنیا پر یہ ثابت کر دکھاؤں گا کہ جو جماعت خود مٹنے کا ارادہ نہیں کرتی اسے کوئی مٹا نہیں سکتا۔ میں اسلامی ممالک کے ہر حکمران کے محل کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ میں دنیا اسلام کے دور افتادہ ممالک میں سونے والے سپاہیوں کو جگاؤں گا، اور مجھے یقین ہے کہ میری آواز صد البصر ثابت نہ ہوگی۔ تیمور، لشکر کو کوچ کا حکم دو، ہماری منزل مقصود افغانستان ہے۔ طاہر تیمور کی زبانی حرارت اور بلخ کی عبرتناک تباہی کا حال سن چکا تھا۔ تیمور ملک نے اس کی تشویش کی وجہ معلوم کرنے کے بعد اسے تسلی بھی دی کہ شہر کی بیشتر آبادی حملے سے پہلے ہجرت کر چکی تھی۔ فوج میں بلخ کے کئی آدمی تھے۔ طاہر کے استفسار پر ان سب نے بتایا کہ شیخ عبد الرحمن اپنے مال و متاع کے ساتھ بلخ پر حملے سے کئی ہفتے پہلے رفو چکر ہو چکے تھے، نکل چکے تھے۔ تاہم طاہر ہر منزل کے بعد تیمور ملک سے یہ کہتا کہ میں بلخ ضرور جاؤں گا، اور تیمور ملک ہر بار یہ جواب دیتے کہ وہاں گلی سڑی لاشوں اور جلے ہوئے مکانات کے سوا کچھ نہ پاؤ گے۔ شہر کی ناقابل برداشت بدبو تمہیں 2 کوس کے فاصلے سے واپس دھکیل دے گی۔ جلال الدین خواجم کو طاہر کی تشویش کا علم ہوا تو انہوں نے بلخ کے تمام سپاہیوں کو شیخ عبد الرحمن کے متعلق اپنی معلومات بیان کرنے کا حکم دیا۔ اتفاقاً ایک شخص ایسا نکلا آیا جس کا بھائی شیخ عبد الرحمن کے پاس ملازم تھا۔ اس نے بتایا کہ شیخ حملے سے 4 ہفتے پیشتر اپنے گھر کے تمام افراد کے ساتھ بلخ چھوڑ چکے تھے، اور رخصت کے وقت انہوں نے اپنے بھائی سے معلوم ہوا تھا کہ سردست شیخ کی منزل غزنی تھی، اس کے بعد وہ شاید کسی اور شہر کا رخ کریں۔ سلطان نے طاہر کو تسلی دیتے ہوئے کہا، تقدیر کے راستے اچانک ایک دوسرے سے آ ملتے ہیں۔ ہم مرو کی طرف جا رہے تھے، لیکن اب شاید تمہاری وجہ سے ہماری منزل مقصود بھی غزنی ہے۔ راستے میں چند مقامات پر تاتاریوں کی چھوٹی چھوٹی ٹولیوں نے جو سلطان کی تلاش میں دن رات ایک کر رہی تھی مزاحمت کی، لیکن سلطان انہیں تحقیق کرتے ہوئے غزنی پہنچ گئے۔ غزنی میں امیر الملک نے 50,000 سپاہیوں کے ساتھ سلطان کا استقبال کیا۔ چند دنوں میں سیف الدین اغراق بھی 40,000 سپاہیوں کے ساتھ آ ملے۔ اس کے بعد افغانستان کے ملک اور سردار ایک کے بعد دیگرے اپنی اپنی ضمیت کے ساتھ غزنی پہنچنے لگے۔ غزنی پہنچ کر طاہر کو پتہ چلا کہ شیخ عبد الرحمن وہاں 2 ہفتے ٹھہر کر ہندوستان کا رخ کر چکے ہیں۔ غزنی کے ایک تاجر نے جس کے ساتھ شیخ کے کاروباری تعلقات تھے یہ بھی بتایا کہ شیخ موجودہ دور میں صرف وہ مدینہ کو محفوظ سمجھتے تھے، اور انہوں نے یہ خیال ظاہر کیا تھا کہ وہ عنقریب بچوں کو مدینہ پہنچا دیں گے۔